والصلاة والسلام على من لا نبي بعد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه ومن يتق الله يجعل له من امره يسرا ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له اجرا وقال النبي صلى الله عليه وسلم اتقوا الله ربكم وصلوا خمسكم وصوموا شهركم وادوا زكاه اموالكم واطيعوا ذا امركم صدق الله العظيم سامعین محترم ہما قسم دی حمد و ثنا تمام قسم دیاں تعریفات تمجیدات تسبیحات تحلیلات اکائی تنہائی یکتائی کبریائی اللہ ملک العلام واس جڑا پوری کائنات دا خالق مالک رازق داتا گنج بخش رنج بخش لجپال غریب نواز غوث اعظم کائنات دے ذرے ذرے دا دستگیر علا کل شیء قدیر فعال لما یرید نحن اقرب الیہ من حبل الورید ان ربی قریب مجیب وہو الغفور الودود ذو العرش المجید جدی ذات صفات کمالات دے اندر کوئی شریک نہیں ازل تو کلے ابد تک کلہ رہے گا قیامت دے دن اس کلے حکمران دی حکمرانی ہوئے درود و سلام امام الحرمین سید الثقلین امام المرسلین رحمت للعالمین پوری کائنات دے سردار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات اقدس واسطے صاحبو اور ساتھیو اج رمضان المبارک دا پہلا عشرہ مکمل ہو گیا اور دوسرے عشرے دا آغاز ہو چکے اس مالک دی ساڈے تے بہت بڑی کرم نوازی ہے کہ جس مالک نے ساڈیاں زندگیاں دے اندر دوبارہ اپنے مہمان نو بھیجیا ہے ورنہ نظر ماریے بعض اوہی لوگ نے جڑے رمضان تو ایک دن پہلے دنیا تو چلے گئے انہاں نو رمضان نصیب نہیں ہویا لیکن رمضان دا مہینہ یقیناً مومنہ واسطے بخشش دا خزینہ ہے اور ساڈے ساریاں دی کامیابی دا سبب اور ذریعہ بن کے آیا
नबी अलैहि सलाम ने फरमाया मन साम यौमन फी सबील इल्ला बउदत मिनहुन नारु मियत आमिन। जेड़ा इंसान अल्लाह नू राजी करन वास्ते एक नफली रोजा रखता है, अल्लाह उस बंदे नू जहन्नम दी अग कोलो 100 साल की मुसाफत जिन्ना दूर कर दे। नंबर दो, मन का मन साम यौमन फी सबील इल्ला बउदत मिनहुन नारु सबईन खरीफन। जेड़ा इंसान एक नफली रोजा रखेगा अल्लाह उस इंसान नू जहन्नम दी अग कोलो 70 साल की मुसाफत जिन्ना दूर कर दे। और तीसरी हदीस आउंदी है कि जेड़ा एक नफली रोजा रखता है अल्लाह उन्हें जहन्नम की अग कोलो एक खंदक दूर कर देने। वो खंदक किड़ी है? कमा बैन समाई वल अरस, जिन्ना जमीन आसमान के दरमियान खला है ना, ये खला किड़ा है? इतो पहले आसमान तक पहुंचने वास्ते 500 साल चाहिए। यानी जेड़ा एक नफली रोजा रखेगा अल्लाह उन्हें जहन्नम की अग कोलो 500 साल की मुसाफत जिन्ना दूर कर दे। फिर फर्जी रोजे की वारी आई तो अल्लाह ने फरिश्तियां नूं कहा, जिहड़े सवाब लिखण वाले ने ना तुहाडियां नेकियां दा, अल्लाह ने कहा मेरे फरिश्तियो तुहाडियां कलमां टुट जाणगियां, स्याहियां मुक जाणगियां, पर तुसी फर्जी रोजे का अजर नहीं लिख सकते। ये फर्जी रोजे रखने वाले कियामत नूं मेरे को आउणगे। अस्सौमली वाना अज्जी बिही, मैं रब इन्हां नूं खुद ही इन्हां दे रोजियां दा अजर अता करांगा। बंद कर दो जी चीक विच वजे। तो लिहाजा ये रमजान दे रोजे, रमजान दा क्याम, रमजान दिया लैलो नहार, रमजान दे नवाफिल, बई रमजान दिया नेकियां दा जोड़ कोई नहीं ते ना तोड़। एक नेकी कर दो 70 नेकियां मिल दियां, जे बहुत ही खलूस आ जाए तकवा आ जाए फिर 700 गुना तक पहुंच जाती। तो इस वास्ते अल्लाह सारे दा बैठना अल्लाह अपनी बारगाह च कबूल करके क्यामत नूं जरिए निजात देना। एक ते तुसी आउंदे हो ना मस्जिद च नमाज पढ़ने वास्ते, ते कई आए ने कुरान हदीस सुनने वास्ते, नमाज ते पढ़ी पढ़ी ये रोजा दे खोले। नबी अली सलाम ने फरमाया मन गदा इलल मस्जिद ला युरीदु अन इल्ला अन यतअल्लम खैरन औ युअल्लिमहु कान लहू का अजर हाजिन ता मन हज्जतहु। जेड़ा इंसान खैर की गल सुनना आउंदा है, सीखना आउंदा है या सिखाना आउंदा है, कुरान हदीस सुनान आया है कोई सुनना आया है, फरमाया अल्लाह इन्हां बंदियां नूं मकबूल मबरूर हज दा सवाब अता कर दे। कितनी हदीस अल है, सही तरगीबो तरहीब दी हदीस है, मुस्तदरक हाकम तिबरानी दे अंदर, मौजमुल कबीर दे अंदर, हर जगह ते मौजूद है। मबरूर हज, हज करने वास्ते तो किन्ने पैसे लाने पैंदे ने? 15 लाख तो हज शुरू होंदा है, सी ग्रेड दा हज जिहड़ा, ते ए ग्रेड का 35-40 लाख तक पहुंच जाता है। जिन्हें प्राइवेट हज कराने वाले ने ना ये 32-33 थले 34 लाख तो थले तो गल ही नहीं करते। यानी इतों इन्हें पैसे लाओ फिर हज करो फिर अरफात पहुंचो फिर अल्लाह आंदे ने भी हाजिया अज मैं तेनों गुनावा चो इवें माफ कर, गुनावा चो पाक कर छड़िया जिवें मां दे पेट चो अज पैदा हो। तो लिहाजा जेड़ा इंसान कुरान हदीस सुनन आउंदा है, वाज सुनन आउंदा है, अल्लाह उन्हूं मकबूल मबरूर हज दा सवाब अता कर दे। तो मैं वमैयत तकिल्लाह यजअल्लहु मखरज, जिस इंसान ने तकवा इख्तियार किया, क्योंकि रमजान ते तकवे दा आपच बड़ा गहरा तल्लुक है। जिस तरह कुरान चाहे ना शाहरु रमजान अल्लज़ी उन्ज़िल फीहिल कुरान, कुरान ते रमजान दा गहरा तल्लुक। एक गल सुन लो ध्यान ना, रमजान दे अंदर सब तो उच्चा अमल जेड़ा ना वो कुरान दी तलावत है, इस तो बड़ा अमल कोई नहीं।
कि जेड़ा तुहां बहुत घट पढ़ना है, क्योंकि फेसबुक तो सानू को टाइम लगे तो फिर ही कुरान पढ़िए। बोलते नहीं आते ना, बोलो तो सही, करीब एक पिंड है, बड़ा थोड़ा सच्चा वाकया लगा दस, उसे कब्रस्तान च एक कबर पे पुटन तो नाल दी कबर भी डिग, जो नाल दी कबर डिगी तो उसे खुशबू आई पूरे कब्रस्तान च फैल गई, क्योंकि वह कबर की सारी दीवार डिग पई। उन्हें आख्या चलो हुण ना इस तरह करने आ, इनू जरा सही करके दे कबर, भी नाल ही बना देने। वेख्या चिट्टा कफन मिट्टी भी नहीं लगी, तो कफन पर हटाया तो एक बाबा बुढ़रा दाड़ी उहदी चिट्टी तो उवें ही चमकी पे, जिवें होनी उहनूं नवा के दफन। मिट्टी ने उहदी लाश नूं कुछ नहीं आख्या, पता कीता भी कि बाबा किहना दा, फलाने दा, अम्मा अजे जिंदा है। उन्हें जाके उन्हें पूछा, मां जी बाबा जी का केड़ा अमल सी, इन्नी खुशबू आई। अखीर हो गई तो उन्हां दी मैयत नूं भी कुछ नहीं होया, जिसम भी उस तरह ही जिवें होनी नला के उन्हें लम्या पर। हुण मां ने की दसिया, मां कहण लगी कुरान ते नहीं सी पढ़िया, है न पढ़ी सी, लेकिन कुरान खोल के ना सारा दिन उत्ते उंगल ही फेरदा रहिंदा सी, अल्लाह भी हक ए, ए भी सच ए, ए भी पाक ए, ए भी ला शक ए, बस ए ही करदा रहिंदा सी। कुरान खोल के उंगल फेरदा सी उत्ते ते आंदा सी अल्लाह भी हक ए, ए भी सच ए, तेनू पता है कुरान ते मैं पढ़िया कोई नहीं। हुण जिहड़ा बंदा कुरान दीआं सत्रां ते उंगल फेरे, उहदे वजूद नूं कबर दी मिट्टी नहीं खांदी, ते जिहदे सीने च रब दा कुरान होवे, जिहड़ा कुरान पढ़े, कुरान की तलावत करे, कुरान ना यारी ला लो, कुरान ना जहान ना, यारी टुट भी जाएगी, कुरान ना लगी होएगी। हदीस फिर सुनो, आका फरमाते ने एको बंदा जेड़ा रब को मंगता है, एको बंदा जेड़ा नफला च मंगता है, एक दुआ च मंगता है, एक बंदा कुरान ही पढ़ी जा रहा है, मंगता नहीं। हुण जेड़ा दुआ करता है उन्हूं दुआ की वजह तो मिलना है, क्योंकि दुआ च मंगण दी है। एक बंदा नफलां च मंगदा उहनूं नफल पढ़न दी वजह तो मिलना है, एक बंदा कुरान पढ़दा ते मंगदा नहीं। उत्तों आवाज आउंदी है, तू कुरान पढ़ी जा, मैं तेनूं बगैर मंगण तो ही अता करी जावांगा, तू कुरान दियां तलावतां करी जा, असी तेनूं बगैर मंगण तो ही अता करी जावांगे। आइए जरा गौर कीजिए, तवज्जो, मैं जड़ी गल दसना चाहना वा, बाद च दिया जी, मैं जड़ी गल दसना चाहना वा, मेरे पैगंबर दा एक सहाबी है आन के मेरे महबूब दे कोल कहिंदा है, महबूब जी साडा छोटा भाई है वो कुरान पढ़ी जांदा है, कम नहीं करता मेरे नाल, कम ते मैं सारा दिन लगा रहिंदा वा कल्ला ही, उहनूं समझाओ सो सवेरे फजर पढ़ के कुरान पढ़िया करे ते बाद च मेरे नाल कम कराया करे। स्पीकर नहीं, मेरी मर्जी दा है, पखे सारे ही बंद कर दो, ठीक है। ये आंदा है मेरा छोटा भाई है, भाई बस ठीक, ओ कुरान पढ़ी जांदा कम नहीं करता। नबी अलैहि सलाम फरमांदे ने, तवज्जो है यार सारे ने, भाई आना जाना बंद करो, जिन्ना आना एक बारी आ जाओ। नबी अलैहि सलाम फरमांदे ने, तेरा वो छोटा भाई घर च बह के कुरान पढ़दा, उहदे कुरान पढ़न की वजह तो अल्लाह तेनू रिजक अता करदे ने। इस वास्ते मेरे भाईओ, कुरान दा ते रमजान दा आप च बड़ा गहरा तलक है, इस तरह तकवे दा ते रमजान दा बड़ा गहरा तलक है। दुनिया दियां चिन्नियां इबादत ने सारियां इबादतां दी मेख ते निचोड़, सारियां इबादतां दा महवर ते मरकज वह है तकवा। जिस इबादत दे अंदर तकवा नहीं, वह इबादत अल्लाह दी अदालत च काबले कबूल नहीं। कुरान कहिंदा या अय्युहन्नासु बुदू
ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. اے دنیا دے لوگو الناس دے اندر یہودی بھی شامل نے، الناس دے اندر عیسائی بھی شامل نے، مجوسی سکھ بھی شامل نے، الناس دے اندر بڑے بڑے ہندو بھی شامل نے، الناس دے اندر مسلمان بھی شامل. دنیا دے لوگو عبادت اس رب دی کرو جنہیں تھانوں پیدا کیتا ہے. تھوڑے تو پہلے جنہیں لوگ سن وہ بھی اللہ دیا عبادت کرتے رہے. کیوں؟ لعلکم تتقون، تاکہ تسی متقی بن جاؤ. قرآن دا دوجا مقام، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے ایمان والیو، ایک مہینے دے روزے تھوڑے تے فرض کر دیتے گئے نے. اللہ اللہ جویں پہلیاں امتاں تے فرض ہوئے سن، تسی رمضان دے روزے رکھو تاکہ متقی بن جاؤ. یاد رکھ، اے رمضان مہینہ جیڑا ہے یہ تیریاں میریاں زندگیاں دے اندر آیا ہے. بابا جی آندے نے ماہ رمضان آیا رحمتاں تھی جول دا بندے آ تو سب کم چھڈ دے جو فضول دا لگ گئی یہ منڈی لوکو کیسا سجیا بازار سونی سونی جنس آئی ڈیر تے امبار ہوئے لٹ لو پیارے ہو سودا انمول دا ماہ رمضان آیا رحمتاں تھی جول دا اٹھ سہری ویلے کر روزے دیاں تیاریاں ستے رہن او لوگ جنا قسمتاں نہاریاں منیاں نیوں کہنا اونا رب تے رسول دا ماہ رمضان آیا رحمتاں تھی جول دا ایک نیکی کریے ستر نیکیاں دا فائدہ اے مومنا دس کاٹا تینوں کا دائے روزہ رکھ کے تے کم کرینا فضول دا ماہ رمضان آیا رحمتاں تھی جول دا دو خوشیاں روزے دارا ہندیاں نصیب نے ایک گلاں دسیاں سانو مدینے دے طبیب نے ایک خوشی شام ویلے روزہ جدوں کھول دا ماہ رمضان آیا رحمتاں تھی جول دا دوجی خوشی ہووے جدوں جنتاں نوں جاونا ملاقات رب دی دیدار جدوں پاونا اوئے جنتاں نوں جاوے بندہ خوشی خوشی جھولدا ماہ رمضان آیا رحمتاں تھی جھول قیامت دا دن ہوئے گا الصیام والقرآن یشفعانی للعبد حشر دا تہاڑا سخت دل پریشان تیرا یار بیلی بنسی اوتھے روزہ تے قرآن تیرا اوئے کرنگے پیار آکھن کیوں جاویں ڈول دا ماہ رمضان آیا رحمتاں تھی جول دا روزہ آکھے مولا اینے قدر میرا پایا سی یاری لا کے نال میرے دگا نہ کمایا سی روزہ رکھ کے تے کم کیتا نہیں جہول دا ماہ رمضان آیا رحمتاں تھی جول دا. قرآن کی آندا ہے سنیا قرآن چھڈ نیندراں پیاریاں راتاں نوں جگائی رکھیا حافظاں تے کاریاں منیا سی کہنا اینا رب تے رسول دا ماہ رمضان آیا رحمتاں تھی جول دا. اللہ سانو ساریاں نوں قیامت دے دن ساڈیاں واسطے رمضان تے قرآن نوں ساڈا سفارشی بنا. آمین.
आइए जरा गौर कीजिए तमाम इबादत दा लुबे लुबाब तकवा। आओ जरा कुरान सुनो, कुरान आंदा है वतजवदु फइन खैरज़्ज़ादि तकवा। जाना है उमरे वास्ते, हज वास्ते जाना है, ज़ादे रा लैके जाओ, दुनिया दा सब तो बेहतरीन ज़ादे रा थवाडे दिलां दा तकवा है। अगर तकवा नहीं ते हज उमरा काबिले कबूल नहीं। किन्ने जाना है उमरे? माशाल्लाह। अच्छा अच्छा भाई दा खलाल है। अल्लाह भी ये उलामा ना प्यार कर देने, अल्लाह इन्हें दा प्यार कबूल फरमाए और खरीयत बाफी, अल्लाह इन्हें बार बार मक्के मदीने लाए। थानू भी सारे अल्लाह बार बार लाए, मक्के भी लै जे, मदीने भी लै जे, ते ऐसे महीने ही लै जे। और जानते दिल करदा जे ना इंशा अल्लाह मुद्दत गुजरी है सिख दे अनू जोगी सांग बनान नू जी करदा तेरे कर दे दुआले नस नस के अल्लाह फेरियां पान नू जी करदा मैं लखां पाप कमा बैठा हज करके मैं शर्मिंदा हां मंडरे चज करके पल्ला चुक के काबे दे सीने तो सीना नाल लगान नू जी करदा जेड़ी मस्जिद तेरे पैगंबर दी नहीं रीस गुलाब ते अंबर दी जिथे सुता है अल्लाह।